جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा. उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे. दोस्तों, आजकल आईएमएफ जो है उसकी मीटिंग्स हो रही हैं वॉशिंगटन के अंदर. और पाकिस्तान से भी, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर सॉरी, वहाँ पे गए हुए हैं. आईएमएफ ये कहा है कि 2025 के अंदर इंडिया जापान को क्रॉस कर जाएगा एज ए फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी. ये एक नया एस्टीमेट आया. जो इंडिया की जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, ये दैट विल बेसिकली सरपास जापान इन 2025 और फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी, ये आईएमएफ कह रहा है. पिछली प्रोजेक्शन ये गलत थी. वो कह रहे हैं जो पिछली प्रोजेक्शन थी वो और थी, वो 27 तक थी. ये जो प्रोजेक्शन है, क्योंकि इंडिया की जो जीडीपी है वो कहा जा रहा है दैट विल बी 4.339 ट्रिलियन इन 2025 एज कंपेयर टू जापान विच विल बी 4.3103 ट्रिलियन. सो वो 25 में क्रॉस करेगा. ये है इन केस अगर इंडिया के अंदर कोई सेटबैक नहीं होता, अगर प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है ही स्टेज इन पावर एंड ही कम्स बैक इन पावर. याद रखिएगा, बिकॉज इस वक्त हर बंदा इंडिया में एक ही बात कर रहा है, 75% पॉपुलैरिटी रेट है, ये है वो है, नरेंद्र मोदी पावर में आएंगे, ये होगा वो होगा. लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो देन ऑब्वियसली चीज़ें चेंज भी हो सकती हैं, बिकॉज जब नई हुकूमत आती है, नए फाइनेंस मिनिस्टर, नई पॉलिसीज़, नया कुछ, नई डीलिंग्स, बहुत कुछ ऐसा होता है. सो इस सिलसिले में सेटबैक हो सकता है. लेकिन सिंस ये बात चल रही है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने ही पावर में आना है, तो दिस इज़ गोइंग टू बी ह्यूज विन फॉर इंडिया. और ये जो आईएमएफ का फोरकास्ट है वो ये था, सॉरी, जो अक्टूबर में था पिछले, वो था कि इंडिया जो है वो जापान को 2026 में क्रॉस करेगा, जर्मनी को 2027 में क्रॉस करेगा. सो 26 और 27 था. सो प्राइम मिनिस्टर मोदी के जो अगले 5 साल हैं, द नेक्स्ट 5 years, इंडिया जो है इज गोइंग टू बी द थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी इन द वर्ल्ड. ये जो बात है वो की जा रही है. सो ये आप समझ लें कि अब जर्मनी जो है वो 2023 में चौथी बड़ी इकोनॉमी बना था, सॉरी तीसरी बड़ी इकोनॉमी बना. अब इंडियन जो रुपया है वो बहुत हद तक कहा जा रहा है कि इट रिमेन बैलेंस में रहा है. ठीक है जी. और इसमें सुनने में आया है कि जो रिज़र्व बैंक ऑफ इंडिया उन्होंने इंटरवेंशन की है. बहरहाल ये ममालिक इंटरवेंशन करते रहते हैं. लेकिन क्वेश्चन ये है कि इंडिया को इससे एक तो एज मिलेगा, और मेरा ख्याल है कि खित्ते के ममालिक को थोड़ी सी एक जिसे कहते हैं ना, थोड़े से हालात ऐसे बिल्ड करना चाहिए कि इंडिया के साथ काम करने का माहौल बिल्ड करना चाहिए. अब वो उसमें सबको फ़ायदा है, उसमें इंडिया को भी फ़ायदा है, पाकिस्तान को भी फ़ायदा है, बाकी ममालिक को भी फ़ायदा है. क्योंकि देखें, मुझे ऐसा लगता है, मेरी ज़ाती अंडरस्टैंडिंग ये है कि पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुकात हैं वो अपनी जगह, कारोबार अपनी जगह, लेकिन जो पाकिस्तान को एक एडवांटेज है लैंग्वेज का इंडिया के साथ, वो पाकिस्तान को चाइना के साथ एडवांटेज नहीं है. सो पाकिस्तानी बिजनेसमैन जो हैं, इफ़ दे आर वर्किंग विद इंडियन बिजनेसमैन, तो दे कैन मेक मोर मनी. सो पॉलिटिकल ताल्लुकात जहाँ पे हैं वो वहीं पे रहें. लेट्स नॉट टॉक अबाउट कश्मीर, लेट्स नॉट टॉक अबाउट अदर थिंग्स, बट लेट्स टॉक अबाउट बिजनेस, इकोनॉमी में बात करते रहें. ठीक है जी. और अब इंडिया जो है वो इकोनॉमी तो अपनी जगह, लेकिन कहा जा रहा है कि इंडिया जो है इट इज़ गोइंग टू बी अनदर एआई हॉटस्पॉट. एक विनोद खोसला हैं, एक वेंचर कैपिटलिस्ट हैं सिलिकॉन वैली के अंदर. वो ये कह रहे हैं कि इंडिया जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इनोवेशन के अंदर जापान एंड इंडिया, जापान एंड इंडिया, ये नेक्स्ट एआई हॉटस्पॉट है. ठीक है जी. और ये जो खोसला साहब की जो खोसला वेंचर्स है, ये बड़ी पुरानी एआई के ऊपर काम कर रही है. इन्होंने रिसेंटली कुछ $3 बिलियन का काम भी वो किया था, इन्वेस्टमेंट भी की थी इसमें. लेकिन द क्वेश्चन इज़ कि ये जो एक रीजनलाइजेशन हो रही है, देखिए इसी चीज़ का तो अमेरिका फ़ायदा उठा रहा है. ठीक है, कि वो कहते हैं ठीक है इंडिया जो है वो एक तो वहाँ पे एक लोकल, आप ये समझ लें कि इकोसिस्टम मौजूद है.
ٹھیک ہے جی. یہ ایکو سسٹم کا وہ فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں. اینڈ دین مارکیٹ بڑی ہے, اکانومی بڑی ہے, یہ چیزیں جو ہیں دے آر گوئنگ ٹو بی ویری ہیلپ فل فار انڈیا. ایشیا جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے پورے خطے میں, اس پوری دنیا میں, نارتھ خطے کے اندر. ایشیا کا کہا جا رہا ہے کہ دنیا کی جو 60% آف دا جی ڈی پی ہے وہ 2024 میں ایشیا میں ہوگی. 60% آف دا گلوبل جی ڈی پی جو گرو کرے گی وہ ایشیا کے اندر کرے گی. اینڈ انڈیا ظاہری بات ہے اس میں امپورٹنٹ رول پلے کرے گا, جاپان امپورٹنٹ رول پلے کرے گا, چائنا امپورٹنٹ رول پلے کرے گا. یہ آئی ایم ایف کہہ رہا ہے, یہ میں نہیں کہہ رہا. ٹھیک ہے جی. سو یہ جو پورے کا پورا ریجن ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ 4.5% پہ گرو کرے گا. ٹھیک ہے جی. انڈیا اور چائنا جو ہے یہ بگیسٹ ڈرائیور ہیں گروتھ کے. صحیح جو گروتھ ہے وہ انڈیا اور چائنا میں ہے. یہی وجہ ہے کہ فار ایگزامپل انڈیا کا جو فور کاسٹ کیا جا رہا ہے وہ یہ 7% کے قریب کیا جا رہا ہے, چائنا کا 4.6% پہ کیا جا رہا ہے. دونوں اکانومیز ڈفرینٹ ہیں. فار ایگزامپل انڈیا کی اکانومی $4 ٹریلین ہے, امریکن چائنیز اکانومی اراؤنڈ $20 ٹریلین ہے. تو فرق تو ہے نا, وہ 4.6% جو ہے 20 ٹریلین کے 18 ٹریلین کے حساب سے چلنا, اینڈ دین 4.4 ٹریلین اکانومی کا 6.8 کے حساب سے ڈفرینٹ چیزیں ہیں. ٹھیک ہے جی. باقی جو انڈونیشیا, ملیشیا, فلپائن, سنگاپور وغیرہ ہیں وہ بھی اپنا رول ضرور پلے کریں گے, لیکن پرائمرلی اٹ از انڈیا ود اباؤٹ 7% گروتھ ریٹ, چائنیز ود اباؤٹ 4.6% گروتھ ریٹ. یہ ترقی کرتے نظر آ رہے ہیں. اسی لیے آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ دنیا کی جو 60% جی ڈی پی ہے, ٹھیک ہے جی, گروتھ جو ہے وہ 2024 میں ایشیا میں ہوگی. اب دیکھتے ہیں کہ یہ اس کا جو تعلق ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو جیو پولیٹیکل ٹربلز ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں. اینڈ جیو پولیٹیکل ٹربلز کو ڈیل کرنے کے لیے دا چائنیز تو اپنی جگہ پہ اسٹیٹک ہیں. میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں, دا چائنیز آر ناٹ ریسپانسبل پاور بیکاز دے ڈونٹ ٹیک اونرشپ. انڈینز ہیو اسٹارٹیڈ ٹیکنگ اونرشپ ان دی انڈین اوشن ایٹ لیسٹ. وہ کہہ رہے ہیں انڈین اوشن میں, ریڈ سی میں, یہاں پہ جہاں پہ ٹریڈ کے بڑے سارے مسئلے بنے ہوئے ہیں, کانفلکٹ کی سچویشن ہے, تو وہ اپنا رول وہاں پہ پلے کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. سو دین انڈیا کو یہ بھی ایڈوانٹیج ہے, وہاں پہ جو بلینئرز بیٹھے ہوئے ہیں وہی اندر انڈیا کے اندر, وہی بہت بڑے بڑے تگڑے تگڑے بلینئرز ہیں. وہ بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کو پتہ لگ گیا کام کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اب تو لوگوں نے یہ بھی کہا ہے نا کہ انڈیا کی جو اکانومی ہے وہ چائنا کو بھی کراس کر سکتی ہے اگر انڈیا آن وہ رہے. کئی دفعہ اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ جو کیا اسے بولتے ہیں, اب دیکھیں نا, انڈیا نے اوورٹیک کیا یو ایس کو, یو کے کو, سوری فرانس کو, یو کے کو, اٹلی کو, اور بہت ساری ابھی جاپان کا میں آپ کو بتا رہا ہوں, جرمنی کو وہ اگر اوورٹیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اگر انڈیا کے اندر شوق نہیں ہے کوئی آتا, جیسے میں نے کہا ہے کہ نریندر مودی کا اگر اف ہی لوزز, جو کہ وہ نہیں کریں گے, تو دیٹ از اے شوک. سو انڈیا کو کوئی بھی اکانومی ہو نا, دیکھیں یاد رکھیں جو بزنسز ہوتے ہیں نا دے گرو ود سینٹیمنٹس. بزنسز مارکیٹس جو ہوتی ہیں وہ اور انداز سے چلتی ہیں. ٹھیک ہے جی. سو مارکیٹس بالکل اور انداز سے چلتی ہیں. سو یہ سینٹیمنٹس ہوتے ہیں. اگر کوئی میجر شوق آتا ہے انڈیا کے اندر دین پرابلم ہے, لیکن اگر یہ بڑا اسموتھلی چلتا رہتا ہے, جیسے فار ایگزامپل انڈیا کے چائنا کے اندر وہ جو ہے شی جن پنگ جو ہے, انہوں نے 10 سال حکومت کی, ابھی وہ 10 سال اور رہنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اس کا تھوڑا سا نقصان بھی ہوا ہے چائنا کو. چائنیز مانتے تو نہیں ہیں نا اس چیز کو, لیکن نقصان تو ہوا ہے. لیکن جو پنڈت ہیں, اکنامک پنڈت جو ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ بھائی پاسبلٹی ہے, پاسبلٹی ضرور موجود ہے کہ انڈیا جو ہے اگر یہ شوق نہیں آتے, کوئی پولیٹیکل شوق نہیں آتے, تو شاید چائنا کو بھی پیچھے چھوڑ جائے ان کیس یہ پولیٹیکل سٹیبلٹی رہے, اکنامک سٹیبلٹی رہے. اینڈ دین جس طرح چائنا کے اندر شی جن پنگ نے 10 سال اور لے لیے ہیں, اب وہ 20 سال اگر پاور میں رہتا ہے تو ایک ماحول تو بنے گا نا. پھر وہ ماحول جو ہے وہ پیپل ول ناٹ لائک اٹ, کہ اب پتہ نہیں یہ آرٹیفیشیل انوائرمنٹ ہے. کیونکہ پچھلے جتنے بھی لیڈرز آئے ہیں انڈیا چائنا کے اندر وہ 10 10 سال کے لیے آئے ہیں. یہ جو ہے یہ
یہ 20 سال کے لیے آئے ہیں. سو یہ سسٹم ایک انسرٹن ہوتا ہے اس سے، اور انہوں نے اپنے آپ کو وہ انسرٹن کی ہونے کی وجہ سے سب کے سامنے ایک چیلنج جو ہے وہ آیا. سو جیسے میں بتا رہا ہوں کہ یہ جو کیا نام تھا ان کا، ونود کھوسلا، جو کہ کھوسلا وینچرز والے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ انڈیا اینڈ جاپان آر گوئنگ ٹو بی اے آئی ہاٹ اسپاٹ. ٹھیک ہے جی. اور انڈیا کے اندر بھی اے آئی میں انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے، اور بہت ساری ٹیکنالوجی میں دیکھیں انڈیا کو جو ایڈوانٹیج ہے نا، وہ جو پچھلے یہ جو ڈیکیڈز میں انہوں نے کام کیا ہے نا، یہ وہ چیز ہے. دیکھیں ہمیں جو مار پڑتی ہے نا پاکستان کو، ہماری یہ جو وہ ایک بک ہے، آئی تھنک ہمارے ایک سابق گورنر ہیں اسٹیٹ بینک کے اشرت حسین، پاکستان این اکانومی آف دا الیٹسٹ اسٹیٹ. ہماری جو اکانومی ہے نا، یہ بالکل ایک الیٹ اسٹیٹ کی اکانومی ہے. ہماری اکانومی عام بندے کی نہیں ہے، مڈل کلاس کی نہیں ہے. ہم اگر مڈل کلاس جو ہوتی ہے نا، جب مڈل کلاس حکومت کرتی ہے، جب مڈل کلاس پاور میں آتی ہے، تو وہ امیر ہونا چاہتی ہے. جب یہ جو امیر لوگ ہیں، جب یہ پاور میں ہوتے ہیں، تو دے میک پالیسیز وچ سوٹ دم. فار ایگزامپل، کیونکہ یہ سارے کے سارے ایگریکلچرلسٹ ہیں، بڑے بزنس مین، دین انڈسٹریلسٹ ہیں. سو انڈسٹری بھی ترقی نہیں کی کیونکہ یہ پالیٹکس میں آ گئے. دین ایگریکلچرلسٹ تھے، یہ پالیٹکس میں آ گئے. سو انہوں نے اپنے آپ کو ہر چیز پہ انہوں نے وہ جسے کہتے ہیں نا مونوپلی کریٹ کر لی. ہمیں جو مار پڑتی ہے وہ مونوپلی سے مار پڑتی ہے کہ ہمارے یہاں یہ مونوپلی ہے. ٹھیک ہے. سو ہمیں تو اس چیز نے مارا ہے کہ یہ پولیٹیشنز بزنس. اب دیکھیں نا، ہمارا وزیر خارجہ رول رہا ہے 24واں IMF پروگرام لینے کے لیے، وہ کہاں بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے جی. ہمیں یہ چیز جو ہے وہ اگر ہم IMF کے پروگرام نہ لیں، IMF کے پاس نہ جائیں تو انڈیا کی طرح، تو ہم بھی ٹھیک رہیں. ہمیں یہ پرابلم ہے کہ ہم جو حکومت آتی ہے مانگنے چلے جاتے ہیں، اور وہ پیسے کہاں گئے ہیں کوئی پتہ نہیں ہے. میں ویسے اس پہ بھی ایک بنانا چاہتا ہوں، ریکارڈنگ کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا سے جو جتنے لون ملے ہیں، وہ لون کدھر گئے ہیں پاکستان کے، کوئی پتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. وہ لوگ کدھر گئے ہیں مجھے تو کوئی پتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. ہر بندے کو ایک چیز تو یہ پتہ ہے کہ جی اربوں ڈالر کے لون لیے، لیکن وہ لون کدھر گئے، ان لونز کا کوئی پتہ نہیں چلا. IMF کے پاس ہم ہر 5 سال چلے جاتے ہیں، عوام بیچاری کو پتہ کوئی نہیں ہے، عوام خاموش ہے. ٹھیک ہے جی. اب ہم جو اوپر سے چائنیز علیحدہ پیسے مانگتے ہیں. انڈیا کو دنیا پروجیکٹ کر رہی ہے جی چوتھی بڑی اکانومی بن جانا ہے اس نے. جاپان کو 2026 میں کراس کرنا تھا، وہ کہہ رہے ہیں نہیں 2025 میں کرنے والی ہے. ہمیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ہمارا کوئی پتہ نہیں ہے. تو یہ کون ہے وہ ایسے اسٹرکچرل پرابلمس کیا ہیں ایسے جن کو ہم ایڈریس نہیں کر سکے. دیکھیں ونس آئی واز لسننگ ٹو پریزیڈنٹ براک اوباما آف دی یونائٹڈ اسٹیٹس. اس نے ایک بڑی خوبصورت بات کی وچ آئی وانٹ ٹو شیئر ود یو، جو کہ ہم سب کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے جو ہم مڈل کلاس لوگ ہیں. اس نے کہا کہ اف اے پرسن از ورکنگ 8 hours a week, 8 hours a week, 8 گھنٹے and 5 days a week, 8 hours a day and 5 days of the week. If a person is working 8 hours a day, 5 days of the week, and if still the person is poor, اگر وہ شخص غریب ہے تو اٹ مینس دیر از اے اسٹرکچرل پرابلم. ہمارے لوگ جب جاتے ہیں امریکہ، برطانیہ، وہاں جاتے ہیں انگلینڈ، فرانس، بیلجیم، جاپان، وہ کیسے پیسہ کما لیتے ہیں اتنا زیادہ کہ وہ ادھر اب انڈین جو ہیں وہ امریکہ کے اندر کیوں زیادہ امریکیوں سے امیر ہیں؟ سوال ہے نا ایک، کہ وہ امریکہ میں بڑی اچھی زندگی گزار رہے ہیں، پاکستانی امریکہ کے اندر ہیں، وہ امریکیوں سے بھی اچھی زندگی گزار رہے ہیں، اور پاکستان میں بھی اور انڈیا میں بھی پیسے بھیج رہے ہیں. یہ کیسے کر ممکن ہوتا ہے بھلا؟ ہاؤ از اٹ پاسبل؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ بیکاز ایک تو ہمارے لوگوں کو عادت ہوتی ہے کہ وہ 8 گھنٹے کام نہیں کرتے، وہ 16 گھنٹے کام کرتے ہیں. 8 گھنٹے کوئی چیز نہیں ہوتی. 8 hours of ڈے از ناٹ سم تھنگ وچ از نون ان ساؤتھ ایشیا. یہ ہمیں لوگوں کو نہیں پتہ 8 hours کیا ہوتے ہیں. ہمارے یہاں لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ بھائی
कम अज़ कम 14 घंटे, 12 घंटे, 16 घंटे काम करना है, एंड देन लोग चीज़ें आगे करते हैं। अब हम लोग आगे इसलिए तरक्की कर जाते हैं इंडियंस, और हमारे यहाँ पे क्या है, हम यहाँ 18-18 घंटे काम कर रहे हैं, लोग हमारी उन्नति पूरी नहीं पा रही, बिकॉज स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है। वेस्ट में वो स्ट्रक्चरल इशू नहीं है, उनको वो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम नहीं है जो हमें स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है। हम जिस चीज़ में मारे गए हैं ना, वो नहीं है वो चीज़, जो चीज़ हमें, हम सिर्फ इसी में मारे गए हैं कि हमारे जो बड़े लोग थे वो सियासत में जो आ गए, बिजनेसमैन आ गए, ये सारे कारोबारी लोग जो आ गए, ये किसान जो आ गए, इन सब ने अपनी मर्ज़ी की पॉलिसीज़ बनाई और अपनी मर्ज़ी की चीज़ें करते रहे। ये जो यूएनडीपी ये कहती है कि 17.4 बिलियन डॉलर हर साल पाकिस्तान में एलीट को चले जाते हैं, वो क्या चीज़ है? सो ये इकॉनमी एलिटिस्ट स्टेट की इकॉनमी है, इसमें आम आदमी को कोई रेफरेंस नहीं है, इसीलिए हम सारे पीछे हैं। लेकिन जब आता है आवाम पे टैक्स डालने की बात आती है तो सारे डाल देते हैं टैक्स, पा दो टैक्स, पा दो टैक्स, पा दो। जब आता है कि जी टैक्स डालो एग्रीकल्चरलिस्ट पे, बड़ों पे, इंडस्ट्रियलिस्ट पे, तो वो कहते हैं नहीं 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 नहीं, वो पैसे लगाते हैं फिर पार्लियामेंटेरियंस को, पार्लियामेंटेरियंस उनके लिए काम करते हैं। तो जहाँ पे उन्होंने अगर 100 मिलियन देना है तो वो कहते हैं ठीक है 10 मिलियन 20 मिलियन दे दो, बिजनेस में पॉलिटिशियंस को दे दो, सिस्टम को दे दो, और बाकी पैसे बचा लो। एंड देन बाकी जो फिर गुर्बत जो है वो मुल्क के हिस्से में आती है, गुर्बत जो है वो मुल्क के हिस्से में आती है। इंतहाई जो है ना वो एक अजीब चीज़ है, इंतहाई अजीब चीज़ है जी। ठीक है, सो हमारी तरक्की का राज जो है वो ये है कि यहाँ पे जो एलीट है उसने अपने आप को, सिस्टम को कैप्चर किया हुआ है। इंडिया के अंदर उन्होंने ये तोड़ दी हर चीज़। उन्होंने, अब वो देखे ना जो गांधी फैमिली के साथ हो रहा है, वो क्या हो रहा है बेसिकली, जो गांधी फैमिली के साथ हो रहा है वो क्या है, वो कहते हैं, जैसे वो मोदी साहब को भी सुनता रहता हूँ, कहते हैं दो ये पता नहीं सोने का चम्मच लिए हुए पैदा हुए कुछ लोग हैं, वो कर रहे होते हैं क्रिटिसाइज, मेरे ख्याल है बहन और भाई भाई को वो लगे होते हैं क्रिटिसाइज कर रहे होते हैं। वो कहते हैं मैं तो आम आदमी हूँ, तो वो उनकी जो स्टोरी है वो लोगों से कनेक्ट होती है। अब हमारे लोग जो हैं वो आम आदमी को वोट ही नहीं देते, हम सिर्फ अमीर को वोट देते हैं, हम आम आदमी को वोट नहीं देते, हमें अच्छा नहीं लगता आम आदमी, हमें आम आदमी अच्छा नहीं लगता, हमें नहीं चाहिए आम आदमी, हमें अमीर बंदा चाहिए। हमारे यहाँ तो ये भी मशहूर है ना कि अगर आप लोग वोट लेने आए हैं और आप बड़ी गाड़ी पे नहीं आए, आप V8 पे नहीं आए, 6 करोड़ की गाड़ी पे आप वोट लेने नहीं आए, तो लोग हो सकता है आपको इस बात पे वोट ना दें, इस बेचारे की तो अपनी हालत ख़राब है, इसने हमारी हालत कहाँ से ठीक करनी है। सो हम इस चीज़ों पे यकीन ही नहीं करते, यही वजह कि हमें मार पड़ती है, यही वजह कि इंडिया के अंदर मिडिल क्लास ने ओवरटेक कर लिया हर चीज़, और वो मिडिल क्लास जो है वो एक समझ लें कि निज़ाम चला रही है वहाँ पे। सो ये है हमारे लिए चैलेंज, और ये है इंडिया को एक बढ़तरी। लेट्स सी, शायद हमारी जो लीडरशिप है उनको कभी तो ख्याल आए ये देख के। एक जारी बात है, इंडिया ने चीज़ें क्लोज़ की हुई हैं, अगर इंडिया का बॉर्डर हमारे साथ खुले और कारोबार थोड़ा सा चले तो बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। गो कि पॉलिटिकली चीज़ें मैनेज नहीं हो सकती हमारी, लेकिन फाइनेंशियली इकोनॉमिकली तो हम कारोबार उनके साथ कर सकते हैं, और ये हमारे लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी जी। इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा जो है ना, ये हमारे यंग लोगों को होगा। देखें इंडिया के अंदर जितनी बड़े पैमाने पे इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं, बिजनेसेस आ रहे हैं, पैसा आ रहा है, ठीक है, इसका फ़ायदा पाकिस्तान को उठाना चाहिए, लीडरशिप को। और ज़ाहिर बात है इंडिया ने एक टाइट माहौल रखा हुआ है और वो रखेंगे, एक टाइट माहौल रखा हुआ है और वो रखेंगे। वो माहौल जो है ना वो नहीं करेंगे वो पाकिस्तान से, लेकिन अगर एक ऐसे कोई रास्ते निकलें, चीज़ें बेहतर हों, ठीक है ना जी, तो बहुत कुछ हमें बड़ा फ़ायदा हो सकता है, हमारे लिए अपॉर्चुनिटीज़ निकल सकती हैं। और वो कुछ जो वेस्ट से इंडिया में आ रहा है वो हमारे लोगों को भी उसकी समझ आ सकती है, क्योंकि अगर चीनियों की तो हमें समझ कोई नहीं है कि वो क्या करते हैं और क्या नहीं करते। ये हमारी लीडरशिप को समझ नहीं आ रही जो इतना पुराना उनके साथ इंगेज हैं, तो हमें कहाँ से समझ आनी है। लेट्स सी कि ये कब तक कैसे रहता है।
But if India becomes the fourth largest economy, as IMF is projecting, یہ ہیں پولیٹیکل سٹیبلٹی کے ڈیویڈنڈس جو کہ پاکستانیوں کو سمجھ نہیں آئیں گے.